बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं कि वफाकी हुकूमत का मुजव्वजा 27वीं आईनी तरमीम जुम्मे को सेनेट में पेश करने का इम्कान। आईनी तरमीम की आइंदा हफ्ते सेनेट से मंजूरी मुतवक्के है। आईनी तरमीम पर दोनों ऐवानों में बहस कराई जाएगी। सेनेट इजलास छुट्टी के रोज भी जारी रहेगा। वफाक को मजीद बाइख्तियार बनाने की तैयारियां। हुकूमत ने 27वीं आईनी तरमीम का बिगल बजा दिया। वफाक के इख्तियारात NFC समेत अहम तब्दीलियाँ तजवीज़ की गईं। आईनी अदालतों का क़याम, एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट, जजेस तबादलों के शिकें, NFC में सूबाई कोटे का तहफ़्फ़ुज़, अफ़वाज पाकिस्तान से मुतालिक आर्टिकल 243 में तरामीम शामिल हैं। कौमी मालियाती कमीशन में सूबाई कोटे के तहफ़्फ़ुज़ का खात्मा किया जाएगा। तालीम और आबादी के शोबे सूबों से वापस लिए जाएंगे। अदलिया के स्ट्रक्चर में मज़ीद तब्दीलियाँ होंगी। 27वीं आईनी तरमीम हुकूमत ला रही है और इसे लाएंगे। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का सेनेट में इजहार ख्याल। बोले 27वीं आईनी तरमीम आने वाली है, आईन व कानून के मुताबिक पेश करेंगे। ये आईनी तरमीम रूल्स के मुताबिक मुतल्लिका कायमा कमेटियों में जाएगी। अली जफर को यकीन दिलाता हूँ कि 27वीं आईनी तरमीम पर बाकायदा बहस होगी। हुकूमत अपने इत्तेहादियों को एतमाद में ले रही है। पीपल्स पार्टी हमारी इत्तेहादी है, उनके साथ 3 राउंड हो चुके हैं। ये जो 27वीं तरमीम है ये आएगी और मैं कहूँ कि नहीं आएगी या देख रहे हैं ये आने वाली है और कोशिश करेंगे अल्हम्दुलिल्लाह कि जो असूल के मुताबिक, जो आइन और कानून के मुताबिक यहाँ बिल्कुल वो पेश करेंगे। आपको पूरा हक होगा, आप उसके ऊपर अपनी तकारीर भी करेंगे, आप उसके ऊपर अपनी राय भी देंगे। अब वो कमेटी में अगर फैसला हुआ, जो चेयर कर रहे होंगे कमेटी में भी जाएगी। यहाँ तरमीम लाई जाए और आनन फानन उसके ऊपर वोटिंग शुरू हो जाए। ये नहीं होगा, मैं अश्योर करता हूँ ऑनरेबल अली जफर साहब को। और अभी हमने अपने जो लार्जेस्ट अलाई है उसके साथ बैठे हैं। ये जो प्रोसेस है ये हम अपने दूसरे अलाइज को भी ऑब्वियसली अभी हमने उनको भी ऑन बोर्ड करना है। तो मैं हुकूमत को ये ज़रूर रिक्वेस्ट कर सकता हूँ कि बजाय नेशनल असम्बली में लाने से पहले इस दफ़ा सेनेट में ले आएं, ताकि हम उसको ज़रा ज़्यादा जल्दी से देख दुख लें और जो वैल्यू एडिशन होनी है, जो कुछ होना है यहाँ से हो जाए पहले। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर ने कहा है कि बानी PTI से मुलाकात नहीं करने दी गई। मुतअद्दिद बार अदालतों ने मुलाकात करवाने का हुक्म दिया। 18वीं तरमीम के दौरान भी मुख्तलिफ आर्टिकल्स में तरामीम की गई। 26वीं तरामीम हो चुकी मगर कभी NFC अवार्ड को नहीं छेड़ा गया। अभी सारे सूबे अवार्ड के मुंतजिर हैं। वडियाला जेल के करीब मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। अदालत ने कई मरतबा ये ऑर्डर किया हुआ है कि ट्यूसडे वाले दिन वकला और फैमिली की मुलाकात और थर्सडे वाले दिन फैमिली की और पॉलिटिकल लीडरशिप की मुलाकात हो, लेकिन ये 2 साल हो गए, वो ऑर्डर इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा। 18वीं तरमीम में 101 आर्टिकल में चेंजेस हुए। आज तक 26 तरामीम हुई हैं NFC अवार्ड से रिलेटेड। कभी भी तरमीम ने आर्टिकल 163 को चेंज नहीं किया। अभी सारे सूबे 11वीं अवार्ड के मुंतज़र है। हुकूमत बिल लेके आएगी, अभी तो खदोखाल किसी ने देखा नहीं है। इस वक्त हर मुहिब वतन पाकिस्तानी ये कह रहा है कि सारे स्टेक होल्डर अपने तलवारें अपनी नियाम में रखें और एक स्टेप पीछे हो जाए, हट जाए। ऐसी सूरत हाल में इश्तियाल अंगेज़ी वीडियो दिखाना, उसके ख़िलाफ़ स्टेटमेंट देना, स्पेशली इख्तियार वली साहब की तरफ से, जो मैं समझता हूँ कि रिस्पांसिबल आदमी है, उसको एक रिस्पांसिबल स्टेटमेंट देने चाहिए। और एक सूबे के वज़ीर आला के बारे में, और वो सूबा जो बड़ा क्रिटिकल है और वो सूबा जो उसका ख़ुद अपना सूबा है, ऐसी सूरत हाल पे ऐसे इश्तियाल अंगेज़ किस्म के वीडियो दिखाना मैं समझता हूँ आग पे तेल छिड़काने वाली बात है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि 27वीं आईनी तरमीम का मुसव्वदा मेरे पास नहीं। बिलावल भुट्टो ने 6 नवंबर को CEC इजलास बुलाया है, उसमें पार्टी 27वीं आईनी तरमीम के हवाले से फैसला करेगी। कौमी असम्बली और सेनेट का इजलास बुलाया जा रहा है। कौमी असम्बली का इजलास बुला लिया गया, ग़ालिबन सेनेट का इजलास भी बुलाया जा रहा है। तो उसमें 27वीं तरमीम का कोई मसूदा मेरे पास मौजूद नहीं है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने 6 तारीख को सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी की मीटिंग जो है वो बुलाई है कराची में। उसमें शायद लीडरशिप के पास वो पॉइंट्स हों जो कि मुस्लिम लीग के डेलीगेशन है उनके साथ डिस्कस किया है, वो CC में रखे जाएंगे, उस पर डिस्कशन होगी, उस पर फैसले होंगे। फिर हमें पता चलेगा कि उसके अंदर 27वीं तरमीम में क्या चीज़ है, क्या चीज़ नहीं है। मुलाकात देखें, कोर्ट ने ऑर्डर किए हुए हैं, वो 2 हुकूमतों के दरमियान हमारी सूबाई हुकूमत ने भी ग़ालिबन पंजाब हुकूमत को लिखा हुआ है, लिहाजा ये एक लीगल मैटर है। पिछला वज़ीर आला जो है वो किसी पे उन्होंने तवज्जो नहीं दी, बल्कि रोज़
ان کی خواہش تھی کہ میں اسلام آباد پہ چڑھائی کروں. میں نے پہلے دن ہی کہا تھا کہ جس دن پی ٹی آئی کو پتہ چلے گا کہ میر صادق اور میر جعفر کا کردار پی ٹی آئی میں کون ادا کر رہا ہے تو پھر ان کو صحیح معنوں میں چیزوں کو پتہ چلے گا. جہاں تک نئے سی ایم کی بات ہے، میں سمجھتا ہوں کہ صوبے کی بہتری کے لیے کام کریں گے. کون ہوگا نیو یارک سٹی کا نیا میئر؟ انتخاب کے لیے ووٹنگ کا عمل جاری ہے. مسلم امیدوار زہران ممدانی سمیت 3 امیدواروں میں کانٹے کا مقابلہ. امریکی تاریخ میں پہلی بار نیو یارک میئر کے لیے الیکشن پر پوری دنیا کی نظریں جمی ہیں. ڈیموکریٹ امیدوار زہران ممدانی کا مقابلہ ریپبلکن حریف کرس سلو اور آزاد امیدوار اینڈریو کومو سے ہوگا. زہران ممدانی کا نیو یارک کے شہریوں کو مفت چائلڈ کیئر اور فری بس ٹرانسپورٹ دینے کا وعدہ. غیر ملکی میڈیا کے مطابق کرایہ داروں کے لیے ممدانی کی کرایہ منجمد پالیسی مقبول ہو رہی ہے. پولنگ کا عمل مقامی وقت کے مطابق صبح 6 بجے شروع ہوا جو رات 9 بجے تک جاری رہے گا. امریکہ کے شہر نیو یارک میں آج میئر کے انتخاب کے لیے ووٹنگ جاری ہے، جہاں ڈیموکریٹ امیدوار زہران ممدانی، آزاد امیدوار سابق گورنر اینڈریو کومو اور ریپبلکن امیدوار سلوا کے درمیان سخت مقابلہ متوقع ہے. مسلم امیدوار زہران ممدانی کون ہے؟ اس سے متعلق جاننے کے لیے یہ رپورٹ دیکھیے. ڈیموکریٹ امیدوار زہران ممدانی جو نیو یارک کی سیاست میں ایک نئے اور متحرک چہرے کے طور پر ابھرے ہیں. زہران ممدانی ایک ایسے رہنما کے طور پر جانے جاتے ہیں جو سماجی انصاف، معاشی اور مساوات اور انسانی حقوق کے لیے سرگرم ہیں. ان کی سیاست کا مقصد اقلیتی برادریوں کے مسائل اور سب کے لیے ایک منصفانہ نظام کی جدوجہد ہے. زہران ممدانی کا پورا نام زہران کوامے ممدانی ہے. وہ 1991 میں یوگانڈا کے دارالحکومت کمپالا میں پیدا ہوئے. ان کی والدہ میرا نائر ایک عالمی شہرت یافتہ فلم ساز ہیں، جبکہ والد پروفیسر محمود ممدانی افریقہ کے ممتاز سیاسی ماہر سمجھے جاتے ہیں. اس بین الاقوامی خاندانی پس منظر نے زہران ممدانی کو وسیع نظریہ اور عالمی تناظر فراہم کیا جو ان کی سیاسی سوچ میں جھلکتا ہے. سن 2020 میں زہران ممدانی نے نیو یارک اسٹیٹ اسمبلی کے لیے انتخاب لڑا اور 10 سال تک جیتنے والے رکن کو شکست دے دی، جہاں وہ غریب اور مجبور خاندانوں کو جبری بے دخلی سے بچانے کے لیے سرگرم رہے. ان کی جدوجہد کا محور ہمیشہ عوامی فلاح، برابری اور انصاف رہا ہے. اب زہران ممدانی نیو یارک کے میئر کی دوڑ میں شامل ہیں. ان کا ویژن ایک ایسا شہر تعمیر کرنا ہے جہاں سب کے لیے مساوی مواقع، سماجی انصاف اور شہری حقوق کی مکمل ضمانت حاصل ہو. اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا نیو یارک کے عوام اس نوجوان ویژنری رہنما کو اپنا نیا میئر منتخب کرتے ہیں یا نہیں. امریکہ کی ورجینیا اور نیو جرسی ریاستوں میں گورنر کے اہم انتخابات بھی آج ہو رہے ہیں. ووٹنگ کا عمل جاری ہے. ورجینیا میں گورنر کی نشست پر کانٹے کا مقابلہ متوقع ہے. ڈیموکریٹ امیدوار ایبیگیل اسپنبرجر کا مقابلہ کر رہے ہیں. ونسم ارلسیئر سے ہے. ورجینیا میں پہلی بار کسی خاتون کے گورنر بننے کا امکان روشن ہے، جبکہ ورجینیا میں نائب گورنر کی امیدوار پاکستانی نیاد غزالہ ہاشمی کے کامیابی کے واضح امکانات ہیں. غزالہ ہاشمی بھارتیوں اور پاکستانیوں کی توجہ کا مرکز ہیں. غزالہ ہاشمی کی جیت مسلم خواتین کے لیے نئی تاریخ رقم کرے گی. اقوام متحدہ کے زیر اہتمام دوسری عالمی سماجی ترقیاتی کانفرنس سے خطاب میں صدر آصف علی زرداری کا کہنا تھا کہ ہم ایسی دنیا چاہتے ہیں جہاں سماجی ہم آہنگی، مساوات، یکجہتی اور انسانی حقوق کا احترام ہو. ہمارا ویژن جامع اور پائیدار ترقی ہے. کانفرنس سماجی انصاف، مساوات اور انسانی وقار کے لیے عزم کا اظہار کرتی ہے. بلوچستان کے ضلع کلات میں سیکیورٹی فورسز کا انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن. اہم آپریشن کے دوران سیکیورٹی فورسز نے دہشت گردوں کے ٹھکانے کو مؤثر طریقے سے نشانہ بنایا. بھارتی پراکسی فتنہ ہندوستان کے 4 دہشت گردوں کو جہنم واصل کر دیا گیا. تفصیلات کے لیے اسلام آباد سے یہ رپورٹ دیکھیے. سیکیورٹی فورسز کا بلوچستان کے ضلع کلات میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن. بھارتی پراکسی فتنہ ہندوستان کے 4 دہشت گرد ہلاک. ISPR کے مطابق کارروائی بھارتی پراکسی فتنہ ہندوستان کے دہشت گردوں کی موجودگی کی اطلاع پر عمل میں لائی گئی. اہم آپریشن کے دوران سیکیورٹی فورسز نے دہشت گردوں کے ٹھکانے کو مؤثر طریقے سے نشانہ بنایا. مارے جانے والے دہشت گرد مختلف تخریبی اور دہشت گردانہ کارروائیوں میں ملوث تھے. آپریشن کے دوران ہتھیار اور گولہ بارود بھی برآمد کیا گیا. علاقے میں کلیئرنس آپریشن جاری ہے. سیکیورٹی فورسز عزم استحکام ویژن کے تحت انسداد دہشت گردی مہم پوری قوت سے جاری رکھے ہوئے ہیں. ملک سے غیر ملکی سرپرستی اور حمایت یافتہ دہشت گردی کے مکمل خاتمے تک یہ مہم بھرپور انداز میں جاری رہے گی. وزیر خارجہ اسحاق ڈار کہتے ہیں کہ ترکیہ میں بات چیت ہو رہی ہے. ہمسایوں کے ساتھ بہترین تعلقات چاہتے ہیں. افغانستان کے ساتھ بہتر تعلقات کے لیے کاوشیں کی. افغانستان سے بارہا کہا اپنی سرزمین کو پاکستان کے خلاف استعمال ہونے سے روکے.
ब्लेम गेम नहीं करना चाहता, माजी की गलतियों से सीख कर आगे बढ़ना होगा। गुज़िश्ता हुकूमत में दहशतगर्दों को वापस लाना सबसे बड़ी गलती थी। कोई भी हुकूमत हो, ऐसी गलतियां दोबारा नहीं होनी चाहिए। हुकूमत तो आनी जानी चीज़ है, मगर ऐसी गलतियों से सीखना चाहिए। सेनेट में इजहार ख्याल करते हुए उनका मजीद कहना था कि मैं बुनियादी तौर पर मुफाहमत और बातचीत पर यकीन रखता हूँ। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा है कि बानी पीटीआई ने हमेशा झूठ और इल्ज़ाम तराशी की सियासत की। ये झूठ बोलकर बाद में यू टर्न लेते हैं। अब वो यू टर्न नहीं बल्कि पूरा गोल चक्कर बन चुका है। 2017 में शहबाज शरीफ पर 10 अरब रुपए की पेशकश का झूठा इल्ज़ाम लगाया गया। एक सर्टिफाइड झूठा है जो एक करप्शन के केस में अंदर है और हमेशा झूठ की सियासत की है, मुनाफिकत की सियासत की है, हमेशा इल्ज़ाम तराशी की सियासत की है। और ये हमेशा की तरह जब ये झूठ बोलते हैं फिर बाद में यू टर्न लेते हैं। यू टर्न ही अब तो पूरा राउंड अबाउट बन गया इनका, घुमन घेरी है पूरी, घूमते रहते हैं उसके इर्द गिर्द। 2017 में शहबाज शरीफ साहब पे इमरान अहमद नियाज़ी, जिसको हम इल्ज़ाम खान भी कहते हैं, इल्ज़ाम लगाया कि शहबाज शरीफ साहब ने इमरान अहमद नियाज़ी को 10 अरब रुपए की पेशकश की कि आप पनामा पेपर्स के केस को विड्रॉ कर लें तो मैं आपको 10 अरब रुपया पे करूंगा। और इस इल्ज़ाम को जगह जगह शाया किया गया, बतौर कैंपेन चलाया गया। इमरान अहमद नियाज़ी के पास अपने दिफा में ना कहने को कुछ है, ना कोई सबूत पेश कर सके हैं। हमने तमाम तर सबूत पेश किए कि ये झूठा इल्ज़ाम था, बेबुनियाद था, मन घड़त था, फरेब पर मबनी था, अवाम को गुमराह करने के लिए दिया गया था, शहबाज शरीफ साहब की साख को मुतासिर करने के लिए दिया गया था। आगे बढ़े और आपको बताएं कि मुल्क के बालाई इलाकों में मौसम सरमा की पहली बारिश और याराबारी, सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में भी बादल बरसे। एबटाबाद शहर और इतराफ में बारिश के साथ साथ ओले भी पड़े हैं। नथिया गली, ठंडियानी, अयूबिया और हजारा डिवीजन के बालाई इलाकों में भी यालाबारी। आज़ाद कश्मीर में भी अब्र रहमत मुजफ्फराबाद समेत वादी लीपा और गंगा चोटी के बुलंदो बाला पहाड़ों पर बर्फबारी। बालाई वादी नीलम में रिहायशी इलाकों में बर्फबारी, खुनकी में इजाफा। वादी लीपा शाहरा पर फिसलन के बायस 4 मुसाफिर गाड़ियां फंस गई।